बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं अब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं हकीम डॉक्टर तारिक महमूद तासीर, कंसल्टेंट सेक्सोलॉजिस्ट, अल्टरनेटिव मेडिसिन स्पेशलिस्ट, एक्सपर्ट मेल एंड फीमेल इनफर्टिलिटी, चेयरमैन तासीर पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी। गुज़श्ता कई सालों से अवाम नाज की खिदमत तासीर दवाखाना रावलपिंडी में सरअंजाम दे रहा हूँ। नाज़रीन, आज मैं आपकी खिदमत में मर्दाना बांझपन के इलाज के सिलसिले में एक ऐसी वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें मर्दाना बांझपन और इसके इलाज के मुतल्लिक़ मुकम्मल मालूमात फराहम की गई है। मर्दाना बांझपन क्या है, सबसे पहले मैं आपको इस खतरनाक और संगीन मर्ज़ के मुतल्लिक़ बताता हूँ और बाद में इसके इलाज के सिलसिले में मेडिसिन के बारे में बताऊँगा, लिहाजा वीडियो आखिर तक देखें। नाज़रीन, बांझपन मर्दों और औरतों दोनों में पाया जाता है। मर्दों की तरफ से मंसूब होकर अवामी ज़बान में बांझपन को नामर्दी या मर्दाना बांझपन कहा जाता है। बांझपन असल में कहते किसको हैं, पहले ये बताता हूँ कि नाज़रीन, जब एक साल तक मियाँ बीवी दुरुस्त हुकूक ज़ौजियत अदा करने के बावजूद औलाद पैदा न कर सके, इसे बांझपन कहते हैं। दुनिया में 25% मर्द और 25% ख़वातीन बांझपन का शिकार होते हैं। 25% में बगैर किसी वजह से मियाँ बीवी दोनों बांझ होते हैं और 25% में दोनों ही मियाँ बीवी बांझ होते हैं। नाज़रीन, जैसा कि मैंने पहले बताया कि बांझपन एक काबिल इलाज मर्ज़ है। इसकी जितनी जल्दी तशख़ीस हो जाए उतना जल्दी इलाज मुमकिन है। नाज़रीन, आज मैं जिस टॉपिक पर बात करूँगा इसका तल्लुक़ भी मर्दाना बांझपन के इलाज के सिलसिले में है। एक मुकम्मल मुफीद कोर्स के बारे में जिसका नाम है एक्रोबियन स्पर्म ग्रो कंबाइंड प्लस थेरेपी, जो मुफीद कुदरती जड़ी बूटियों पर मुश्तमिल है। जी नाज़रीन, इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करता हूँ जिसका नाम है एक्रोबियन स्पर्म ग्रो कंबाइंड प्लस थेरेपी। तासीर दवाखाना और तासीर फार्मा प्राइवेट लिमिटेड में तैयार शुदा मेडिसिन है जो हर तरह के साइड इफेक्ट से पाक प्रोडक्ट है। मर्दाना बांझपन को तेजी से खत्म करके बेऔलाद जोड़ों को अल्लाह के फजल से सब औलाद कर रही है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि अल्लाह ताला की बड़ी नेमत है औलाद। औलाद की कदर उन बेऔलाद जोड़ों से पूछें जो लाखों रुपए खर्च करके भी इस नेमत से महरूम है, मगर अल्लाह की ज़ात बहुत करीम है और बेनियाज है। इसने जड़ी बूटियों, नबातात और मादियात में दुनिया में पैदा की हैं जिससे बहुत सी खतरनाक बीमारियों का इलाज मुमकिन है। इन्हीं में से एक बीमारी मर्दाना बांझपन भी है। दुनिया में जितने भी तरीके इलाज बीमारियों के लिए इस्तेमाल की जा रहे हैं, इनकी बुनियाद कुदरती जड़ी बूटियों और नबातात और हैवानात पर है। इंसान सदियों से कुदरती जड़ी बूटियों से इस्तेफादा हासिल कर रहा है। नाज़रीन, तासीर दवाखाना के कोर्स जिसका नाम एक्रोबियन स्पर्म ग्रो कंबाइंड प्लस थेरेपी भी मुकम्मल तौर पर इन्हीं कुदरती जड़ी बूटियों पर मुश्तमिल है। नाज़रीन, औलाद अल्लाह ताला के अज़ीम नेमतों में से एक नेमत है। अगर आप इस नेमत से महरूम हैं तो मायूस ना हो, क्योंकि मायूसी गुनाह है। इस परेशानी का वाहिद हल आपके शहर में वाक़या तासीर दवाखाना के पास है। तासीर दवाखाना जो कि हुकूमत पंजाब से मंजूर शुदा है, तासीर एक्रोबियन स्पर्म ग्रो कंबाइंड प्लस थेरेपी, जिसमें नहायत ही नायाब जड़ी बूटियों और मर्दों के जोशोम हाथ में होने वाली तब्दीलियों के अफजाइशी हार्मोन HGH की सतह में इजाफा करता है। बेऔलाद अफराद के स्पर्म कम हो तो इनको नॉर्मल करता है। सीमन में स्पर्म काउंट की तादाद को मुनासिब तादाद में पैदा करने में मदद देता है। सीमन में मौजूद पस सेल जो मर्दाना बांझपन का बायस बनते हैं, इसे ख़त्म करके हमेशा के लिए सीमन में पस सेल पैदा होने नहीं देता। जी नाज़रीन, अब मैं बांझपन की इकसाम बताता हूँ। बांझपन की दो इकसाम है। प्राइमरी इनफर्टिलिटी, वो शादीशुदा जोड़े शामिल हैं जो अभी तक औलाद जैसी नेमत से महरूम है, यानी जिनके यहाँ कोई औलाद ना हुई हो या हमल करार ना पाया हो। सेकेंडरी इनफर्टिलिटी, वो शादीशुदा जोड़े जिनके यहाँ पहले औलाद हो लेकिन फिल वक्त वो औलाद पैदा ना कर पा रहे हो। इन दोनों सूरतों में नाज़रीन, तासीर एक्रोबियन स्पर्म ग्रो कंबाइंड प्लस थेरेपी नहायत ही पुरअसर कोर्स है जिसके इस्तेमाल से मर्दाना बांझपन और इससे होने वाली तमाम मर्दाना खराबियाँ जो खुशगवार आज़ादी ज़िंदगी गुजारने में हायल है, इनको पूरी तरह ख़त्म करता है। नाज़रीन, तासीर दवाखाने के पूछ द पूछ सदरी नुसरजात जो मुकम्मल तौर पर कुदरती अज्जा पर मुश्तमिल है। जहाँ तक नाज़रीन खुशियों की बीमारियाँ वेरिकोसील हाइड्रोसील का तल्लक है, खुशियों में होने वाली ये खराबियाँ हाइड्रोसील खुशियों के ऊपर गोश्त का बढ़ जाना और वेरिकोसील खुशियों के साथ नालियों का फूल जाना, खुशियों की बीमारियों को प्रोड्यूस करने में हायल होती हैं। नाज़रीन, जब एक नॉर्मल शख्स मंजर होता है तो खारिज होने स्पर्म की तादाद 200 मिलियन से 600 मिलियन होती है। 50 मिलियन एक्टिव स्पर्म हो या 50 मिलियन एक्टिव स्पर्म से कम हो तो वो औलाद पैदा नहीं कर सकता। अगर किसी के पास 200 मिलियन स्पर्म हो और 75% एक्टिव हो तो इसके 150 मिलियन एक्टिव स्पर्म बनते हैं।
اگر کسی کے پاس 200 ملین ہو اور 70% ایکٹیو ہوں تو اس کے 140 ملین ایکٹیو سپرم بنتے ہیں. اسی طرح اگر کسی کے پاس 200 ملین ہو اور 60% ایکٹیو ہوں تو یہ 120 ملین ایکٹیو سپرم بنتے ہیں. ناظرین، ایک دن میں 50,000 سپرم پیدا ہوتے ہیں، ایک دن میں 72 ملین، اور یہ سپرم 84 ڈیز میں میچور ہوتے ہیں. سپرم کے تیرنے یا حرکت کرنے کی رفتار 1 سے 4 ملی لیٹر فی منٹ ہونی چاہیے، اور اگر اس سے کم ہو تو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. مردوں میں سپرم کی اوز پختگی 1 سے 2 یوم ہے. اگر ان میں خرابیاں ہوں تو بانجھ پن ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ تاثیر ایکروبیان سپرم گرو کمبائنڈ پلس تھراپی سپرم کی موٹیلٹی، حرکات اور سکنات اور سپرم مارفالوجی سپرم کی شکل و صورت کو تیز اور درست حالت میں لا کر تمام مسائل کو دور کر کے آپ کی اولاد کو صحت مند اور خوش شکل اور مکمل خد و خال کے ساتھ جنم دینے میں معاون دیتا ہے. ناظرین، اب میں آپ کو ایک خاص بات اس کورس کے متعلق بتاتا چلوں، وہ یہ ہے کہ تاثیر ایکروبیان سپرم گرو کمبائنڈ پلس تھراپی سے اب مردانہ بانجھ کی 3 بیماریاں جن کا نام نیکروسپرمیا، اولیگوسپرمیا اور ایزوسپرمیا کا مکمل خاتمہ کرتا ہے، اور مریض کو صحت مند ہونے کے ساتھ ساتھ سپرم کی تعداد کو نارمل اور بہتری لا کر اولاد کے قابل بناتا ہے. مریض چند ہی ماہ کے مسلسل استعمال سے اللہ کی رحمت سے جلد ہی صاحب اولاد ہو جاتا ہے. ہمارے ادارے کی تمام ادویات جو ہر طرح کے مضر اثرات سے پاک ہونے کے ساتھ ساتھ پوری کامیابی کے ساتھ پوری دنیا میں اپنی کامیابی کے جور منوا رہی ہے. ناظرین، تاثیر ہربل فارما اینڈ دواخانہ ڈویژن کے شعبہ ریسرچ میں کوالیفائڈ حکماں، ڈاکٹرز، لیڈی ڈاکٹرز، کوالیفائڈ فارماسسٹ، سائنٹسٹ اور تجربہ کار ماہرین کی زیر نگرانی مردانہ بانجھ کا تاثیر دہانے کے صدیوں پر محیط ذاتی تجربات پر مشتمل پوچھ در پوچھ صدری نسخہ جات سے مکمل طور پر مستقل علاج کیا جاتا ہے، اور تمام امراض بشمول مردانہ بانجھ کے علاج میں بہترین انتخاب قدرتی طبی طریقہ علاج پر منحصر ہے. سب سے زیادہ اہمیت بھی قدرتی طریقہ علاج کو حاصل ہے، کیونکہ ایلوپیتھک ادویات اور مختلف نائل ڈاکٹرز حکمہ حضرات کے علاج سے وقتی آرام تو آ جاتا ہے، لیکن بعد میں مرض پھر اپنی اصلی حالت میں آ جاتا ہے. اس کے علاوہ غیر معیاری ادویات کے استعمال سے لوگ مزید امراض کا شکار ہونے لگتے ہیں. یہی وجہ ہے خواتین حضرات اپنے پیچیدہ پوشیدہ امراض کے علاج اور زندگی کی لذتوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہربل یعنی قدرتی کا علاج پر ہی بھروسہ کرتے ہیں. ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکمہ، سائنسدانوں، فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مدد رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد تاثیر ایکروبیان سپرم گرو کمبائنڈ پلس تھراپی کا محفوظ مؤثر طریقہ علاج ڈرافٹ کیا ہے. تاثیر دواخانے پر تاثیر ایکروبیان سپرم گرو کمبائنڈ پلس تھراپی سے علاج مکمل تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے. اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج پاتے ہیں اور مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تاثیر دواخانے کا تاثیر ایکروبیان سپرم گرو کمبائنڈ پلس تھراپی، جس کی خاص بات یہ ہے کہ کم ہی عرصے میں مردانہ بانجھ کا مکمل خاتمہ کر دیتا ہے. ہمارے پاس سینکڑوں لوگ آتے ہیں جن میں زیادہ تعداد ان لوگوں کی ہوتی ہے جو ہر طرح کے علاج کرا کبھی اور طرح طرح کے ادویات استعمال کر کبھی مایوس ہو چکے ہوتے ہیں. وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کرواتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا. میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ قدرتی طریقے علاج پر بھروسہ کریں. یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے سائیڈ افیکٹ نہیں ہیں. اگر آپ بھی اس مرض کا شکار ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ آج یہ اپوائنٹمنٹ لے کر تاثیر دواخانے پر تشریف لائیں، جو گزشتہ 80 سال سے عوام الناس کی خدمت کر رہے ہیں. مکمل چیک اپ کروا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے اس مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے نجات حاصل کریں. ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام. امید کرتا ہوں آپ سب کو پسند آیا ہوگا اور بہت سی معلومات آپ کو حاصل ہوئی ہوگی. مزید معلومات کے لیے اپنی ازواجی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے دیکھتے رہیں ہمارے آنے والے ایپیسوڈ اور ویڈیوز. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.